दोस्तों, 11 मई 2021 को पब्लिश होने वाली यात्रा में हमने मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि हिंदुस्तान में धार्मिक राजनीति का खात्मा होने जा रहा है। दरअसल हमने ये मौक़िफ़ बीजेपी के दूसरे दौरे हुकूमत में हिंदुस्तानी समाज में पैदा होने वाली बेचैनी को देखकर अपनाया था। कुछ बैनुल-अक़वामी सियासी तब्दीलियां भी हमारी नज़र में थीं। हमने 11 मई की यात्रा में ये भी कहा था कि आने वाले दौर में गांधी के हिंदुस्तान में वीर सावरकर के नज़रियात नहीं चल सकेंगे। हमने अपनी इस यात्रा में ये भी कहा था कि कोरोना के बाद एक नया हिंदुस्तान जन्म लेगा। जिस तरह कोरोना के हमलों के दौरान हिंदुस्तान के शहरियों ने मजहब से ऊपर उठकर एक दूसरे की मदद की है, इसी मंजर को जहन में रखते हुए हिंदुस्तानी समाज अपने सियासी और इखलाकी नज़रियात को असर-ए-नौ मुरतब करेगा। हैरानी की बात यह है कि 2 माह के बाद हमें आरएसएस चीफ के मुंह से भी इसी तरह की बातें सुनने को मिली हैं। आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने 4 जुलाई को गाजियाबाद में खिताब करते हुए जो बातें कही हैं, वो आज तक किसी इंतहा पसंद हिंदू लीडर ने नहीं की। मोहन भागवत ने अपने खिताब में मुसलमानों के तई जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है वो हैरानकुन तो है ही, लेकिन इस बयान से एक मोतदिल समाज की तरफ भी दरीचा खुलता है। आज की यात्रा में हम आपको बताएंगे कि आरएसएस चीफ ने अचानक मुसलमानों के तई अपना मौक़िफ़ कैसे बदल लिया। हिंदुस्तान के मुसलमान आरएसएस की सोच में इस तब्दीली को किस नज़र से देख रहे हैं और इस बदलती हुई सोच के हिंदुस्तानी समाज पर क्या असरात मुरतब होंगे। आरएसएस चीफ ने 4 जुलाई को गाजियाबाद में खिताब करते हुए कहा, हिंदू और मुसलमानों का डीएनए एक ही है। हिंदू मुस्लिम एकता की क्या बात की जाए, क्योंकि हिंदू और मुसलमान पहले से ही एक हैं। ये दोनों जब ये मानने लगते हैं कि दोनों अलग अलग हैं तो ये मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं। हिंदू मुसलमान ही क्या, भारत के सभी लोगों का डीएनए एक ही है। मोहन भागवत ने हिंदुत्व और गौ रक्षा के नाम पर पुरहुजूम तशद्दुद लिंचिंग करने वालों को भी आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा, ठीक है गाय मुकद्दस है, लेकिन इसके लिए तशद्दुद करने वाले हिंदुइज्म के खिलाफ हैं। कानून के जरिए ऐसे लोगों का बंदोबस्त होना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि संघ की सोच से किसी को डरने की जरूरत नहीं है। अगर कोई हिंदू ये कहे कि हिंदुस्तान में एक भी मुसलमान नहीं रहना चाहिए तो वो हिंदू नहीं रहेगा। उन्होंने मुसलमानों को खौफ से निकलने का मशवरा दिया और ये भी कहा कि यहाँ हिंदुस्तान में इस्लाम को कोई खतरा नहीं है। ये भी कि लोगों में इस बात पर फर्क नहीं किया जा सकता कि वो किस तरह पूजा करते हैं। अहम बात यह है कि आरएसएस की सोच में इस तब्दीली के हिंदुस्तानी समाज पर क्या असरात मुरतब होते हैं। बीजेपी की सरकार मुसलमानों का एतमाद बहाल करने में कामयाब होती है या नहीं। बाज लोग आरएसएस की इस बयानबाजी को नई बोतल में पुरानी शराब करार दे रहे हैं। ऐसे लोगों का कहना है कि आरएसएस की तरफ से ऐसा पहले भी कहा गया था, लेकिन जब हालात बदलते हैं तो आरएसएस अपने पुराने नजरियात की तरफ लौट जाती है। कुछ आलमी सियासत में तब्दीली की वजह से भी आरएसएस को नई शक्ल दी जा रही है। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर ने कहा, असल बात यह है कि मोहन भागवत ने ये मान लिया है कि लिंचिंग हिंदुस्तान में एक हकीकत है और मुसलमान ही इसका शिकार होते हैं। उन्होंने कहा, मोहन भागवत
غازی آباد میں مسلمانوں سے زیادہ ان اعتدال پسند اور لبرل ہندو ووٹر سے خطاب کرتے نظر آئے جو نفرت انگیز سیاست کی وجہ سے بی جے پی سے دور ہو رہے ہیں۔ یوں بھی امریکہ میں ڈیموکریٹس کے برسر اقتدار آنے اور افغانستان میں طالبان کے عروج کے بعد عالمی سیاست میں تبدیلی آئی ہے۔ ایک اور مسلمان پروفیسر نے کہا، مسٹر بھاگوت کے بیانات محض بیان بازی ہی رہیں گے جب تک ان کا اثر زمین پر نہیں دیکھا جائے گا۔ یہاں تو عام مسلمان اپنی سلامتی کے بارے میں فکر مند ہے۔ بعض لوگ آر ایس ایس چیف کے یو پی میں کھڑے ہو کر دیے گئے بیانات کو آئندہ سال ہونے والے الیکشن کے تناظر میں دیکھ رہے ہیں۔ دہلی یونیورسٹی کے شعبہ سیاسیات کے سابق سربراہ ڈاکٹر شمس الاسلام نے کہا، آج جب ہندوستان نے آر ایس ایس کی سیاسی شاخ بی جے پی کو ووٹ دینا بند کیا ہے تو یہ مسلمانوں کا ہمدرد بننے کا ڈرامہ کر رہے ہیں۔ مغربی بنگال اور تمل ناڈو کے الیکشن نے ان کی پریشانیاں بڑھا دی ہیں اور اب انہیں مسلمانوں کی یاد آ رہی ہے۔ اگر مسلمانوں کے تئیں ان کا رویہ واقعی بدل گیا ہے تو 1925 سے آج تک ان لوگوں نے مسلمانوں پر جتنے بھی مظالم ڈھائے ہیں ان کے لیے معافی مانگے۔ ان لوگوں نے تو مہاتما گاندھی جیسے کٹر ہندو کو بھی نہیں بخشا تھا۔ ڈاکٹر شمس الاسلام نے کہا، مسلمانوں کے لیے موہن بھاگوت پر اعتبار کرنا مشکل ہے کیونکہ یہ وہی شخص ہے جس نے ماضی میں کہا تھا اس ملک میں مسلمانوں کو رہنا ہے تو ہندو بن کر رہیں۔ اہم بات یہ ہے کہ موہن بھاگوت ایسا تب بول سکتے ہیں جب وہ اپنے فکری گرو گول والکر کی تعلیمات سے انکار کریں گے، ان کی کتابیں جلائیں گے۔ گول والکر وہی ہیں جن کے بارے میں نریندر مودی سینہ ٹھوک کر کہتے ہیں کہ انہیں سیاستدان اس انسان نے بنایا ہے۔ گول والکر نے اپنی کتاب بنچ آف تھاٹس کے 16ویں باب میں مسلمانوں، مسیحیوں اور کمیونسٹوں کو بھارت کے لیے اندرونی خطرہ قرار دیا ہے۔ موہن بھاگوت کہتے ہیں کہ گائے کے نام پر لنچنگ کرنے والے ہندو نہیں ہیں، لیکن میرا ماننا ہے کہ لنچنگ آر ایس ایس کی دین ہے۔ ہندوستان میں مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد لنچنگ کے واقعات میں غیر معمولی اضافہ ہوا ہے۔ دراصل موہن بھاگوت کے موقف میں اس عارضی لچک کی بنیادی وجہ قومی و بین الاقوامی دباؤ اور الیکشن میں ہار ہے۔ آج دنیا بھر میں آر ایس ایس کی پہچان ایک دہشت گرد تنظیم کے طور پر ہو رہی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ محض ایک بیان سے 100 سالہ تاریخ کو نہیں بدلا جا سکتا۔ دوستو، آر ایس ایس کی سوچ میں یہ تبدیلی دراصل بی جے پی کی سوچ میں تبدیلی کا اشارہ ہے، کیونکہ بی جے پی کا فکری دھارا آر ایس ایس کی وچار دھارا سے ہی پھوٹتا ہے۔ نفرت اور تشدد کی سیاست کر کے بی جے پی اپنا راستہ پہلے ہی کھوٹا کر چکی ہے۔ ویسے بھی دھرم اور ذات پات کے نام پر سیاست کے دن لد چکے۔ کووڈ 19 کے دوران بھارتی شہری دیکھ چکے ہیں کہ قوم پرستی کے نعروں سے کسی سماج کی سانسیں نہیں چلتی۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی یاترا۔ اگر آپ کو ہماری یہ یاترا پسند آئے تو اپنے دوستوں سے بھی شیئر کیجیے اور ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔